बुखारी शरीफ की हदीस है, हजरत जाबिर रदी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम मिंबर पर जलवा अफरोज हुए। पहली सीढ़ी पर जब मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कदम रंजा फरमाया तो कहा आमीन। दूसरी सीढ़ी पर मेरे आका ने जब पैर रखा फरमाया आमीन। जब तीसरी सीढ़ी पर नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने पैर रखा, मुबारक कदम रखा, फरमाया आमीन। सहाबा किराम अलैहिम रिदवान ने अर्ज की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 3 बार आपने आमीन इरशाद फरमाया, इसका क्या रीजन है, इसका क्या सबब है? मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि जब मैं पहली सीढ़ी पर चढ़ा, गौर से सुनिएगा, जिब्रील अमीन हाजिर हुए और अर्ज की, क्या बदबख्त हुआ वो शख्स जिसने रमजानुल मुबारक को पाया फिर रमजानुल मुबारक निकल गया और वो बख्शा ना गया। आका ने फरमाया, उस पर मैंने कहा आमीन। यानी रमजान आ गया है ना, बड़ी बरकत है, बड़ी रहमत है, मगर हमने एट एनी कॉस्ट इस महीने में अल्लाह को राजी करना है कि अगर इस महीने में कोई रब को राजी ना कर सका, मगफिरत ना पा सका, तो वो बर्बाद हो जाना है। प्यारे आका ने फरमाया, जब मैंने दूसरी सीढ़ी पर कदम रखा तो जिब्रील अमीन ने कहा कि दूसरा बदबख्त वो शख्स है जिसने अपनी जिंदगी में अपने वालिदैन को पाया या एक को पाया और उन्होंने खिदमत के सबब उसे जन्नत में न पहुंचाया, यानी इसने उतनी खिदमत ना की कि जन्नत में पहुंच जाए, वो बर्बाद हुआ। मेरे आका ने फरमाया, मैंने इस दुआ पर कहा आमीन। दूसरी अहम बात पता चली कि माँ बाप हैं, यही हमारी जन्नत है। इनकी खिदमत करके अगर जिस शख्स ने माँ बाप को जिंदगी में पाया और बख्शा ना गया ना, उनकी खिदमत करके, वो भी बर्बाद हो जाना है। अब तीसरी बार तो मेरे आका ने आमीन कहा, उसका रीजन बताया कि फरमाया, मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम से जिब्रील अमीन ने क्या कहा कि जिसके पास आपका जिक्र हुआ और उसने आप पर दुरूद पाक ना पढ़ा, वो बदबख्त हो, बर्बाद हो जाए। मैं हदीस का खुलासा बयान कर रहा हूं। मेरे आका ने फरमाया आमीन। अब जरा गौर कीजिए, ये तीनों दुआएं जरा माइंड में रखिएगा। दुआ करने वाला कौन? जिब्रील अमीन, द लीडर ऑफ एंजल्स, फरिश्तों का सरदार। और दुआ पर आमीन कहने वाले कौन है? नबियों के आका, फरिश्तों के भी आका, रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब कोई शक बाकी रहता है, कोई डाउट कि ये दुआ कबूल नहीं होगी? जिब्रील दुआ करें और नबी पाक आमीन कहें, तो अब इट मीन्स ये तीनों बातें मुझे और आपको हर वक्त मद्देनजर रखनी है। रमजान पाया तो अब बख्शिश करवानी है, इसमें अल्लाह को राजी करने वाले काम करने ही करने हैं, इसको सुस्ती में नहीं गुजारना। नंबर 2, मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि माँ बाप को पाया तो अब मगफिरत को पाना ही पाना है, माँ बाप को राजी करके अल्लाह को राजी करना है। और नंबर 3, प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम का जब भी नामे नामी हमारे सामने आए, हमें दुरूद पाक जो है वो कसरत के साथ, प्यारे आका का जिक्र सुनते ही दुरूद पढ़ना है, इसको अपनी हैबिट बनाना है। तो अपनी आदत बनाएं। आइए मिलकर मोहब्बत के साथ दुरूद पाक पढ़ लें। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जो आज टॉपिक मैं चूज करके लाया हूं कि जिस मौजू पर हमने आज कुछ सीखना है, आज कुछ समझना है, पहले एक बड़ा ही अजीब व गरीब वाकया आपको सुनाता हूं। आज भी यहाँ पर दस्तरखान लगेगा, आज भी यहाँ पर हमारे लिए खाने का एहतमाम है, हम रोजाना ही दस्तरखान पर बैठते हैं, मगर मैं आज आपको एक बड़े अनोखे दस्तरखान का वाकया सुनाना चाहता हूँ। हजरत सैयदना शेख अबुल हसन अंताकी रहमतुल्लाहि तआला अलैह के पास एक बार बहुत से मेहमान आ गए। अच्छा, अब जब मेहमान आ गए तो खाने में कुछ रोटियां कम थी। यहाँ एक बात और भी अर्ज करता चलूं कि किसी के यहाँ मेहमान बने तो जरूर बने, लेकिन जिसने बुलाया हो, मेहमान को दावत दी हो, उसी को जाना चाहिए। बाज़ औक़ात एक के साथ बहुत सारे लोग चले जाते हैं और इससे मेजबान को डिफिकल्टी होती है। अच्छा, अब लोग ज्यादा पहुंच गए, खाना कम था, तो हजरत शेख अबुल हसन अंताकी रहमतुल्लाहि तआला ने क्या किया, दस्तरखान लगाया और उस दस्तरखान पर रोटियों के टुकड़े कर कर सजा दिए, रख दिए। उस जमाने में तो लाइट नहीं होती थी, चिराग होते थे। आपने वो चिराग उठाकर गुल कर दिया, अंधेरा कर दिया। आपका जो जहन में ये था कि खाना थोड़ा है तो मैं वैसे ही हाथ चलाता रहूंगा, मुंह चलाता रहूंगा, मेहमान खा लेंगे, किसी को पता नहीं चलेगा कि मैंने खाना नहीं खाया। ये जज्बा था उनका। अच्छा, कमाल ये हुआ कि जब थोड़ी देर के बाद रियलाइज हुआ कि अब खाना खा चुके होंगे सारे मेहमान, चिराग लाया गया तो जितना रोटियों के टुकड़े दस्तरखान पर रखे गए थे वो सारे वैसे के वैसे ही मौजूद थे। यानी ईच एंड एवरीबडी, जितने लोग थे, सबने ये जहन बनाया कि खाना थोड़ा है, बंदे ज्यादा हैं, मैं रुक जाता हूं, मेरा भाई खा ले, मैं हाथ रोक लेता हूं, किसी और का पेट भर जाए। तो दस्तरखान पर सारी की सारी रोटी की टुकड़ियां वैसे ही पड़ी रही और दस्तरखान वैसे ही रहा।
اے میرے پیچھے اسلامی بھائیوں, یہ مائنڈ سیٹ تھا ہمارے بزرگوں کا کہ میں پیچھے رہ جاؤں, بھائی آگے بڑھ جائے, مجھے نہ ملے میرے بھائی کو مل جائے. پیچھے پیچھے اسلامی بھائیوں, اسی کو ایثار کہتے ہیں, یاد رکھیے گا, سیکریفائس. ایثار ہم باتیں تو بہت کرتے ہیں, لیکن ایثار ہے کیا؟ حدیث پاک سن لیجئے, نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان ہے, جو شخص کسی چیز کی خواہش رکھتا ہو پھر اس خواہش کو روک کر اپنے اوپر کسی دوسرے کو ترجیح دے تو اللہ عز و جل اسے بخش دیتا ہے. لک ایٹ دا ریوارڈ, انعام کتنا بڑا ہے. آپ کو بھی چاہیے, آپ کے بھائی کو بھی چاہیے, کوئی ایسی چیز ہے, اب آپ اپنی خواہش کو روک لیں, دوسرے کو ترجیح دے دیں کہ اس کو مل جائے, اس کا ثواب اللہ کیا دیتا ہے, اسی بخشش فرما دیتا ہے. اچھا, ایک یہ مائنڈ سیٹ ہے. اور آج کل کا مائنڈ سیٹ کیا ہے, حالانکہ یہ پرانی بات ہے کہ ایک زمانے میں ایک شہر کے اندر دودھ کی قلت ہو گئی. اناؤنس کیا گیا کہ ایک بڑا سا کنواں ہے, سارے شہر کے لوگ آئیں اور ایک ایک پیالہ دودھ کا اس میں ڈال دیں تو یہ کنواں دودھ سے بھر جائے گا, تو جو شہر میں کمی ہے وہ پوری ہو جائے گی. ایک شخص گیا کنویں کے پاس, آرڈر تھا بادشاہ کا, سب نے جانا ہے, تو وہ بھی پہنچ گیا. سوچنے لگا یار سارے ہی شہر نے دودھ ڈالا ہے, اگر میں ایک گلاس پانی ڈال دوں گا تو اس سے کیا فرق پڑے گا. تو اس نے کیا کیا, اس کنویں میں پانی ڈال دیا. نیت میں فطور تھا, اس نے پانی ڈال دیا. صبح ہوئی, جب اس پردہ ہٹایا گیا اس کنویں کے اوپر سے تو وہ پورا کا پورا کنواں جو تھا وہ پانی سے بھرا ہوا تھا. یعنی ہر شہر کے بندے نے یہی سوچا کہ میرے ایک گلاس پانی سے کیا ہوگا, کسی نے دودھ نہیں ڈالا. ایک یہ مائنڈ سیٹ ہے کہ میں غلط کر رہا ہوں, ایک سے کیا ہو جائے گا. اور ایک وہ مائنڈ سیٹ تھا کہ میں بھوکا رہ گیا تو کیا حرج ہے میرے بھائی کا پیٹ بھر جائے. ایچ اینڈ ایوری بڈی وہاں بھوکا رہا اور یہاں پورے شہر نے پانی کا گلاس ڈال دیا. میں کس طرف کی سوچ رکھتا ہوں کہ میرا بھلا ہو جائے, سامنے والے کا بیڑا غرق ہو جائے, یہ میرا ذہن ہے. یا میرا ذہن یہ ہے کہ سب کا بھلا, سب کی خیر, سب کے بھلے میں اپنی خیر. دوسروں کا جو اچھا سوچتا ہے نا اس کا ہمیشہ اچھا ہوتا ہے, کبھی کسی کو تکلیف نہیں دینی ہے. آج جو میرا بیسک ٹاپک ہے نیچے اسلامی بھائیوں وہ یہ ہے کہ ہماری ذات سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے. دیکھیں حقوق اللہ کی بہت بات ہم کرتے ہیں, بہت اچھی بات ہے, بالکل ٹھیک ہے, نماز پڑھنا ہے, روزہ رکھنا ہے, تلاوت کرنا ہے, عبادت کرنا ہے, زکوٰۃ دینا ہے, حج کرنا ہے, بریلینٹ, بہت اچھی بات ہے. لیکن حقوق اللہ کے ساتھ ساتھ ایک بہت بڑا چیپٹر ہماری لائف میں حقوق العباد کا بھی ہے, اور یہ موسٹ امپورٹنٹ چیپٹر ہے. کیونکہ روایتوں میں آتا ہے, علماء فرماتے ہیں جب کوئی اللہ کے حقوق پامال کرتا ہے نا, نماز نہیں پڑھتا, روزے نہیں رکھتا, گناہ کرتا ہے, اگر مرنے سے پہلے وہ سچی توبہ کر لے, اللہ کی رحمت سے امید ہے اللہ اپنے سارے حق اسے معاف فرما دے. لیکن اگر کسی نے کسی مسلمان کا دل دکھایا ہے, کسی کے ساتھ دھوکہ کیا ہے, کسی سے مال دبا لیا ہے, کسی پر ظلم کیا ہے, حقوق العباد اس نے ڈسٹرب کیے ہیں لوگوں کے, جب تک بندہ معاف نہیں کرے گا جب تک اللہ بھی معاف نہیں فرماتا. تو ذرا غور کیجئے کہ اس پر کتنی توجہ دینے کی ضرورت ہے. ایک بار نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے بڑی خوبصورت حدیث پاک, آج ہم کہتے ہیں نا یار بڑا اچھا آدمی ہے, یہ بہت سارو ماڑو ہے. اچھا, اپنے بارے میں لوگ کہتے ہیں میں بہت اچھا آدمی ہوں. آج میں آپ کو حدیث پاک کے ذریعے بتاتا ہوں کہ کون اچھا ہے کون برا ہے. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کیا میں تمہیں اچھے اور بروں کی خبر نہ دوں. میرے آقا خود فرماتے ہیں کہ اچھے کون ہیں اور برے کون ہیں. صحابہ کرام خاموش رہے. میرے آقا نے 3 بار سوال کیا. ایک شخص نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, جی ہاں ہمیں اچھوں بھلوں اور بروں کی خبر عطا فرما دیجئے. اب غور سے سنیے گا, اب آپ خود چیک کر لیں, جتنے یہاں بیٹھے ہیں, جتنے بعد میں چینل پر دیکھیں گے, خود غور کر لیں کہ میں اچھا ہوں یا برا ہوں. نبی پاک فرماتے ہیں تمہارا بھلا وہ شخص ہے جس سے خیر کی امید کی جائے اور اس کے شر سے امن ہو. یعنی اس سے آپ کو جب کسی شخص سے شر کا خوف نہ ہونا, خیر ہی کی امید ہو, یار اس سے ہمیشہ اچھا ہی ہونا ہے, خیر ہی ملنی ہے, نہ لڑائی کرتا ہے, نہ گالیاں دیتا ہے, نہ جناب غصہ آئے گا. ہم کہتے ہیں بندہ بڑا اچھا ہے مگر غصہ مت دلانا ورنہ یہ اچھا نہیں رہے گا. پھر تو یہ اچھا نہیں ہے نا, جس سے خیر ہی کی امید ہو اور اس کے شر سے امن ہو. نبی پاک فرماتے ہیں, اور فرمایا تمہارا برا وہ ہے جس سے خیر کی امید نہ کی جائے اور اس کے شر سے امن نہ ہو. اب غور کریں کہ مجھ سے لوگ ڈرتے ہیں, مجھ سے لوگ تکلیف میں ہیں. دیکھیں ہم کبھی کبھی کہتے ہیں یار میری بڑی عزت کرتے ہیں لوگ. ایک عزت ہوتی ہے خوف سے, عزت نہیں کریں گے تو پھر اور ذلیل کر دے گا. نوکر جو ہمارے ہوتے ہیں, امپلائیز ہوتے ہیں, وہ کیوں عزت کرتے ہیں؟ بھائی نوکری کر رہے ہیں, ہمیں زیادہ عزت نہیں کریں گے تو سیلری نہیں ملے گی, بونس نہیں ملے گا. لیکن ہمارے جانے کے بعد کیا وہ ہماری عزت پیچھے سے کر رہے ہوتے ہیں؟ عزت وہ ہے جو آپ کے پیچھے بھی کی جائے. آپ کے سامنے اگر کوئی عزت کر رہا ہے تو ہو سکتا ہے وہ خوف سے کر رہا ہو. وقار, عزت اس چیز کا نام ہے کہ ہم اس کے سامنے ہو نہ ہو, بندہ پیچھے سے بھی دل میں عزت رکھے کہ بڑا اچھا آدمی ہے.
اب اپنے بارے میں مجھے اور آپ کو غور کرنا ہے کہ مجھ سے خیر کی امید کی جاتی ہے یا شر کی امید کی جاتی ہے. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک بڑی اہم حدیث پاک اگر آج یہ آپ سب کو یاد ہو جائے نا، اور آج اس بیان کا سمجھ لیں مین آبجیکٹ یہی ہے. سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا من آذا مسلمن فقط آذانی ومن آذانی فقط آذ اللہ. مختصر حدیث ہے لیکن کمال بات فرما دی میرے آقا نے. فرمایا جس نے کسی مسلمان کو تکلیف دی اس نے مجھے تکلیف دی، اور جس نے مجھے تکلیف دی اس نے اللہ کو تکلیف دی. اب غور کر لیجئے. اچھا ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم اپنوں کو تکلیف نہیں دے رہے ہوتے، جو ہمارے اسٹیٹس کا ہوتا ہے، ہمارا رشتہ دار ہوتا ہے، ان کا تو خیال رکھ لیتے ہیں. مگر عام مسلمانوں کے ساتھ ہمارا رویہ ایسا ہے، ہمارے غریب رشتہ داروں کے ساتھ، ہمارے امپلائیز کے ساتھ جس کو ہم نہیں جانتے، بالکل نہیں جانتے، روڈ پہ مل گیا، تھوڑی سی ٹکر لگ گئی، تھوڑا سا ہاتھ لگ گیا، تھوڑا سا بھیڑ میں آ گیا، ہمارے آگے کسی نے گاڑی بڑھا دی، اب ہمارا ایٹیٹیوڈ کیا ہے؟ اس وقت ہم تکلیف دیتے ہیں یا اگنور کر دیتے ہیں کہ کوئی بات نہیں، مسلمان ہے. پورا مطلقاً نبی پاک نے فرمایا جس نے کسی مسلمان کو تکلیف دی. پھر اب غور کر لیجیے، ہم نے کسی مسلمان کو تکلیف نہیں دینی ہے، کیونکہ آگے یہ بات کدھر جا رہی ہے؟ مجھے تکلیف دی میرے آقا فرماتے، جس نے مجھے تکلیف دی اس نے اللہ کو تکلیف دی. ہم اس دنیا میں تکلیف پہنچانے نہیں آئے. اگر آج کسی پر ظلم کرتے ہوئے، کسی کو ناراض کرتے ہوئے، کسی کا دل توڑتے ہوئے آپ آگے جا رہے ہیں، ٹھیک ہے، دنیا میں کوئی کچھ نہیں کہہ سکتا. مگر آئیے میں آپ کو ایک اور روایت سناتا ہوں کہ قیامت کے دن کیا کچھ ہو سکتا ہے. میرے میٹھے اسلامی بھائیوں، ایک بار نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کیا تم جانتے ہو مفلس کون ہے؟ آج اگر میں آپ سے بھی سوال کر لوں کہ مفلس کون ہے، آپ کہیں گے جس کے پاس گھر نہیں ہے، جس کے پاس گاڑی نہیں ہے، جس کے پاس پیسے نہیں ہے، وہ مفلس ہے. صحابہ کرام علیہ رضوان نے بھی کچھ ایسا ہی جواب دیا کہ جس کے پاس درہم و دینار سامان نہیں ہوگا وہ مفلس ہے. میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا نہیں، سنو حدیث کا خلاصہ ہے، میری امت میں مفلس وہ ہے جو قیامت کے دن نماز، روزے اور زکوٰۃ لے کر آیا. نماز بھی پڑھی ہوگی، بہت سارے میرے بھائی یہاں بیٹھے ہیں جو ماشاءاللہ نمازی ہیں، میں کئیوں کو جانتا ہوں، روزے بھی پورے رکھ رہے ہوں گے، زکوٰۃ بھی دے رہے ہیں، کئی حج اور کئی عمرے بھی آپ نے کیے ہوں گے. سنو، آقا ڈیفائن کر رہے ہیں کہ مفلس وہ ہے جو قیامت کے دن روزے بھی لے کر آئے گا، نماز بھی لے کر آئے گا، زکوٰۃ بھی لے کر آئے گا. پھر مفلس کیوں ہے بھائی؟ سنیے، مگر حال یہ ہوگا کہ کسی کو گالی دی ہوگی، کسی پر تہمت لگائی، اس کا مال کھایا، اس کا خون بہایا، اسے مارا، اس کی اب کیا ہوگا؟ اب اس کی نیکیوں میں سے مظلوم کو نیکیاں دینی جائیں گی، اور پھر کچھ اس مظلوم کو، پھر اس مظلوم کو، پھر جس کے ذمے جو حقوق تھے جب یہ دیتا جائے گا نیکیاں ختم ہو جائیں گی، مظلوم زیادہ ہوں گے، تو اب مظلوموں کے گناہ اس کے سر پر ڈالے جائیں گے اور پھر اس شخص کو آگ میں پھینک دیا جائے گا. یعنی اس کے اپنے گناہ نہیں ہوں گے، بظاہر اس کے بعد نیکیاں ہوں گی، لیکن چونکہ اس نے دل آزاریاں، ظلم اور لوگوں کے حقوق تلف کیے ہوں گے، قیامت کے دن یہ سب دینا پڑ جائے گا. میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، خدا را اس بات کو ریئلائز کیجئے. اچھا اب میں چند ایگزامپلز دوں گا، کیونکہ جب بیان اس طرح کرتا ہوں تو بعض اوقات ذہن میں خیال آتا ہے یار یہ بات تو بالکل ٹھیک کر رہے ہیں، کسی کو تکلیف نہیں دینی چاہیے، لیکن میں تو کسی کو تکلیف نہیں دیتا. ہم بعض اوقات یہ سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ میں تو کسی کو تکلیف نہیں دیتا، میں تو بڑا اچھا انسان ہوں. تو اب میں چند ایگزامپلز اپنے بیان میں دوں گا، آپ غور سے سنیں گے کہ کیا کہیں اس انداز سے تو میں تکلیف نہیں دیتا. یاد رکھیے، ہمارے معاشرے میں کسی کو گھور کر دیکھا جانا، غصے سے دیکھا جانا، یہ کوئی نارمل سی بات لگتی ہے کہ ٹھیک ہے تو نارمل ہے. سنیے، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جو اپنے بھائی کی طرف ڈرانے والی نظروں سے گھورے، اللہ تعالیٰ اسے قیامت کے دن ڈرائے گا. آج گھورتے ہیں، آج یعنی آنکھوں سے بھی تکلیف نہیں پہنچانی، ہاتھ تو بڑی دور کی بات ہے، زبان تو دور کی بات ہے، کسی کو اس نظروں سے نہ دیکھو جس سے وہ سہم جائے، جس سے وہ ڈر جائے، جس سے وہ خوف زدہ ہو جائے. میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک جگہ پر ارشاد فرمایا مسلمان کے لیے جائز نہیں کہ دوسرے مسلمان کی طرف آنکھ سے اس طرح اشارہ کرے جس سے اسے تکلیف پہنچے. اب اسی سے ریئلائز کر لیجئے، جب آنکھ سے تکلیف پہنچانا جائز نہیں ہے تو ہاتھ سے تکلیف پہنچانا، زبان سے تکلیف پہنچانا، یہ کتنا برا ہوگا. اچھا اب گھورنا نہیں ہے، ایک اور بڑا عجیب و غریب انداز، ہم کسی کے گھر مہمان جاتے ہیں، وہاں جا کے تکلیف کا باعث بن جاتے ہیں. کیوں؟ مثال کے طور پہ کسی کے گھر گئے، بہت اچھی بات ہے، جانا چاہیے، اگر میزبان بلاتا ہے تو جانا چاہیے، لیکن زبردستی کا مہمان نہیں بننا چاہیے. تکلیف کیا ہوتی ہے؟ کسی کے گھر بغیر بتائے چلے گئے، پہلے بتانا چاہیے. اب آپ پہنچے، پہلے سے اس کے گھر پہ کوئی مہمان ہے یا وہ خود بیچارہ کسی اور کام میں مصروف ہے، اب مروت میں منع تو نہیں کرے گا، آئیے آئیے گھر میں آئیے. کبھی کبھی ہوتا بھی ہے گھر میں جاتے پہلے سے کچھ لوگ بیٹھے ہوتے ہیں. اچھا اس کے گھر میں کچھ انتظام نہیں ہے، وہ اپنی کسی مصروفیت میں، اس کو کہیں باہر جانا ہے، آپ گئے مہمان بن کر،
مگر اس کے لیے تکلیف کا باعث بنے. اچھا یہ تو ہو گیا, چلیں آپ یہ کیا. اچھا مہمان نے بعض اوقات ہم کہتے ہیں نہیں یار میں ایسا نہیں کرتا, میں بغیر بلائے تو نہیں جاتا, بلاتے ہیں تبھی جاتا ہوں. لیکن جا کر کیا کرتے ہیں, کسی کے گھر میں گئے, یار اتنا بڑا تمہارا کاروبار ہے, ابھی تک اسی کالونی میں رہتے ہو, ابھی تک 500 گز کے بنگلے پہ, ابھی تک بڑا گھر نہیں لیا تم نے. اچھا یار یہ ڈرائنگ روم کیسا بنایا ہے, یہ تو یہاں نہیں وہاں ہونا چاہیے تھا. یار کلر اسکیم تو دیکھ لیتے یار, یہ کون سا کلر کروا لیا تم نے, یہ صوفے اب پچھلی بار آیا تھا جب بھی وہی تھے آج بھی وہی ہیں. اور بندہ بولے یار میں نے مہمان بلایا, انسپیکٹر بلایا ہے, گھر میں جاتے ہی گھر کی خامیاں نکالنا شروع. اچھا اب کھانا لگ گیا تو کھانا لگتے ہی کھانے میں کیڑے نکالنا شروع, یار میں تو چکن کھاتا ہی نہیں ہوں, میں تو آج کل چاول نہیں کھا رہا. اب بندہ بولے یار پہلے بتا دیتے حضرت آپ کیا نہیں کھاتے, کیا کھاتے ہیں, لسٹ بھجوا دیتے میں وہی بنا لیتا. یہ سب تکلیف کا باعث چیزیں ہیں. مہمان کے لیے یہ اصول لکھا کتابوں میں کہ جب کسی کے گھر جائے تو جہاں وہ بٹھائے وہاں بیٹھ جائے, جو کھانا پیش کرے وہ کھا لے, نہیں سمجھ آتا نہ کھائے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی یہ طریقہ تھا کہ آپ کے سامنے جب کھانا لگایا جاتا کھانے میں کبھی عیب نہیں نکالتے تھے, بلکہ پسند آتا تو تناول فرماتے, نہ پسند آتا تو ہاتھ روک لیتے. اب ہم کیا کرتے ہیں کہ ہم کھانا بھی نہیں ہے اور اس میں کیڑے بھی نکال لیں. کتنی تکلیف ہوگی میزبان کو کہ یار میں نے مہمان بلایا اور آ کے اتنا سارا میرے اوپر کرٹیسائز کر کے چلا گیا. ایسا نہ کیا کریں. کسی کے گھر جائیں اس کو دعا دے کر آئیں, اس کی حوصلہ افزائی کر کے آئیں کہ اللہ تمہارے گھر میں اور برکت دے, اللہ تمہارے رزق میں اور برکت دے. اور میٹھے اسلامی بھائیوں یہ کھانے میں عیب نکالنا نہیں, اپنے گھر میں بھی نہیں کرنا چاہیے. سرور کائنات علیہ الصلوۃ والسلام جب اپنے دسترخوان پر گھر میں بیٹھتے تھے, جو بھی کھانا پیش کیا جاتا میرے آقا کو پسند آتا تو تناول کر لیتے, نہ پسند آتا تو چھوڑ دیتے تھے. ہمیں بھی یہی ایٹیٹیوڈ اپنانا چاہیے. مگر آج کیا ہوتا ہے, آج کل تو گھر میں خوب لڑائیاں ہو رہی ہیں. افطار کا وقت آتا ہے ابھی تک سموسے نہیں پکے, ارے کل بھی کہا تھا نمک کم کر لینا, تم نے آج پھر تیز ڈال دیا. شربت تو بنایا اس میں میٹھا ڈالا ہی نہیں. ارے یار اللہ کے بندو, جس نے افطاری بنائی ہے جس گھر کی عورت نے, وہ بھی اللہ کی بندی ہے, اس نے بھی روزہ رکھا ہے. روز افطار کے وقت گھر میں جھگڑا کرنا, چھوٹی چھوٹی باتوں پر ڈانٹ ڈپٹ کرنا. کبھی ہم مرد حضرات عصر کے بعد, ویسی عصر کے بعد ہماری بھی بیٹری ڈاؤن ہو جاتی ہے, اتنا طویل روزہ گرمی کے دن, جاؤ چولہے کے پاس تو اپنا بھاؤ پتہ چل جائے گا. تو بیچاریاں افطاری بھی بنائیں اور ہماری ڈانٹ بھی سنیں, کیونکہ عورت کے لیے تو کانسیپٹ ہی یہی ہے نا کہ عورت کو تو جو کہنا ہے کہہ دو, اس کا دل ہی نہیں ہے, وہ ناراض نہیں ہو سکتی. ہم مرد ہیں, ہم جو چاہیں کہہ لیں, عورت کے پاس ناراض ہونے کا حق ہی نہیں ہے. نہیں میرے میٹھے اسلامی بھائیوں, امیر اہل سنت ہمارے شیخ طریقت کمال بات پچھلے دنوں آپ نے مدنی مذاکرے میں فرمائی, یعنی ایسی بات کی جو ہمارے بھی 14 طبق روشن کر گئی. آپ فرماتے ہیں اگر مرد نے اپنی بیوی کا دل دکھایا, نا حق اس پر ظلم کیا, تو اس کو اس سے معافی مانگنی ہوگی. اگر والد نے, سنیے گا, والد نے اپنے بیٹے کو, اپنے بچوں کا اگر نا حق دل دکھایا ہے تو والد کو بھی اپنے بچوں سے معافی مانگنی ہوگی. اور اسٹیپ آگے بڑھ کے سمجھا رہے ہیں کہ اگر پیر نے, غور سے سنیے گا, پیر نے اپنے مرید کا دل دکھایا ہے تو پیر نے بھی اپنے مرید سے معافی مانگنی ہوگی, کیونکہ یہ انسان ہے, اس کا حق ہے, یہ قیامت کے دن کھڑا ہو سکتا ہے. اور اب یہ بات ہو سکتا ہے آپ کو عجیب لگ رہی ہو کہ یار پیر مرید سے معافی مانگے گا, والد بچے سے معافی مانگے گا. ہم نے تو کبھی سوچا ہی نہیں کہ اپنے بیٹے کو جو کہنا کہہ دو, اپنے بچے کو جب ذلیل کرنا ہے سب کے سامنے کر دو, اس کا تو دل ہی نہیں ہے نا, وہ اپنے دوستوں کے ساتھ ہے, سب کے سامنے اس کو جو کہنا ہے کہہ دو. اللہ کی بارگاہ میں وہ کھڑا ہو سکتا ہے اور ہم سے حساب لے سکتا ہے. اب اس بات کو آپ غور کر رہے ہوں گے کہ یہ کیسے پاسبل ہے کہ میں اپنی بیوی سے معافی مانگوں, اپنے بچوں سے معافی مانگوں. سنیے میٹھے اسلامی بھائیوں, میری اور آپ کی کیا حیثیت ہے. کونین کے والی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ایک بار نہیں, آپ کی سیرت اٹھا کر دیکھو, کئی بار اعلان فرمایا اگر کسی کا مجھ پر کوئی حق آتا ہے تو مجھ سے لے دو. اگر آپ جیسے کسی کا میں نے اگر دل دکھایا ہے تو آ کر مجھ سے بدلہ لے لو. ایک بار نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام صفے درست کر رہے ہیں, صحابہ کرام موجود ہیں, آپ نے اپنی ڈنڈی سے, اپنی عصا مبارک سے کسی صحابی کو تھوڑا سا پیچھے کیا, صف درست نہیں تھی. نبی پاک نے جب اعلان کیا کہ تم میں سے کسی کا حق آتا ہے تو مجھ سے لے لو, وہ صحابی کھڑے ہو گئے, کہتے یا رسول اللہ میں نے آپ سے بدلہ لینا ہے. آپ نے میرے پیٹ میں چھڑی ماری تھی, میرے پیٹ میں اپنی ڈنڈی سے, اپنے عصا سے مجھے پیچھے کیا تھا, مجھے تکلیف ہوئی. صحابہ لرز گئے کہ یہ کیا کہہ رہے ہیں, نبی پاک سے بدلہ لیں گے. پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا آ جاؤ مجھ سے بدلہ لے لو. نبی پاک کے قریب پہنچے, کہ حضور جب آپ نے اپنا عصا میرے پیٹ پہ لگایا تھا نا, میرا پیٹ ننگا تھا, میرے پیٹ پہ کرتا نہیں تھا, آپ نے اس وقت کرتا پہنا ہوا ہے, آپ بھی کرتا اوپر کیجئے. صحابہ اور لرز گئے, یہ کیا کرنا چاہ رہے ہیں. نبی پاک نے اپنا کرتا بھی اوپر کر دیا. تاریخ نے ایسا منظر دیکھا ہوگا کہ آقا اپنے غلاموں کو کہہ رہا ہے کہ جس کو مجھ سے بدلہ لینا ہے لے لو, اور اپنا کرتا اوپر کر دیا. مگر دیکھو اس صحابی کا کمال,
दौड़ते हुए गए और नबी पाक के जिस्म से लिपट गए, मेरे आका के जिस्म को चूमने लगे और कहने लगे आका बदला नहीं लेना था, मेरी तमन्ना थी कि एक बार मरने से पहले मेरा जिस्म आपके जिस्म से टच हो जाए। मुझे पता है कि मेरे जिस्म ने अगर आपके जिस्म को छू लिया तो फिर से जहन्नम की आग नहीं जलाएगी। ये है मेरे आका की तालीमात। माफी मांगते थे यार, मेरे आका अपने गुलामों से कहते थे मुझसे बदला ले लो, और मैं हूं कि आज जिसका जो चाहे बेड़ा गर्क कर दूं। मेरा मुलाजिम है ना, क्या कर सकेगा मेरा? जरा सी गलती की मुंह से गालियां निकलती हैं, जरा सी गलती की उसको कहता जा नौकरी से तू फारिग है। अरे ठीक है, आज आपका कोई नहीं बिगाड़ सकता, मगर मेरे आका का ये फरमान याद रखना, मन आदा मुस्लिमन फकत आदानी वमन आदानी फकत आदल्लाह, कि जिसने किसी मुसलमान को तकलीफ दी उसने मुझे तकलीफ दी, और जिसने मुझे तकलीफ दी उसने अल्लाह को तकलीफ थी। तो है मेरे मीठे इस्लामी भाइयों, बात चली है खाने पर ऐब निकालने की। ना निकाला करो ऐब, न लड़ा करो अपने घर वालों से, सब्र कर लिया करो। एक बहुत गुनाहगार शख्स था, उसका इंतकाल हो गया। इंतकाल के बाद उसके दोस्तों ने उसे ख्वाब में देखा और कहा कि तुम्हारे साथ क्या मामला हुआ? कहने लगा अल्लाह ताला ने मेरी मगफिरत फरमा दी। लोग बड़े हैरान हुए, तू तो बड़ा गुनाहगार, तेरी मगफिरत कैसे हो गई? कहता गुनाहगार तो था, एक बार मेरी जौजा ने खाना बनाया और खाने में नमक बहुत ज्यादा डाल दिया, बड़ा गुस्सा आया है? बड़ा गुस्सा आया कि अभी सजा दूं। हो सकता है यहां भी ऐसे कोई शेरे बब्बर बैठे होंगे कि जैसे ही खाने में कोई गड़बड़ होती होगी तो हाथ भी उठा देते होंगे, प्लेट भी फेंक देते होंगे। कहते मेरा भी बड़ा गुस्सा है कि बदला ले लूं, मगर दिल ही दिल में सोचा कि आज मेरी बीवी ने एक गलती की है, मैं चला बदला लेने। मैं सुबह से शाम अपने रब की बारगाह में कितनी कोताहियां करता हूं, कितनी गलतियां करता हूं, वो तो मुझसे कोई सजा नहीं देता, वो तो मुझे चला ही जा रहा है, निभाई जा रहा है। कहता कुछ नहीं कहा, सुनिएगा, जुबान से कुछ नहीं कहा, बस मैंने सब्र कर लिया और खाना खा लिया, इग्नोर कर दिया, दैट्स इट। अल्लाह दिलों के हाल जानता। उसने जबान से कुछ नहीं कहा कि मैंने तुझे माफ किया, चल आज गलती की, आइंदा मत करना, आइंदा करोगी तो फिर सजा दूंगा। नहीं, कोई इतराया नहीं, कोई जतलाया नहीं, कुछ भी नहीं, दिल ही दिल में माफ कर दिया। मरने के बाद उसे बताया गया कि उस रोज तुमने अपनी बीवी को, मेरी बंदी को खाने में गलती करने पे जो माफ किया था, तूने बंदा होकर मेरी बंदी को माफ कर दिया, मैं तो सबसे बड़ा माफ करने वाला हूं, जा मैंने तेरे सारे गुनाह माफ कर दिए। ये है माफी की फजीलत, ये है सब्र और ये है नरमी। हम तकलीफ देने नहीं आए दुनिया में, खुदारा ये बहुत थोड़ी सी लाइफ है, समझो मेरी बात को। थोड़े दिनों में हम सब ने दुनिया से चले जाना है, जितना जीना है ना खुशियां बिखेर के जिए, पीस और लव और मोहब्बत देकर जियो। क्यों तकलीफें देते हैं? कुछ लोग होते हैं, आपको भी पता है, आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूं, कि जिनसे मिलने को जी नहीं चाहता है। बंदा क्या यार मिलेंगे ना तो कोई तंजी करना है इन्होंने, है? कांटे लगे होते हैं, ऐसा लगा कुछ शख्सियात में कांटे लगे, हाथ मिलाओ तो कांटा चिबो देते हैं। बंदा बोले ना ही मिलता तो अच्छा था यार। और ऐसे लोगों का बंदा फोन भी नहीं उठाता, जब फोन उठाऊंगा तो जनाब कम से कम आधा घंटा इन्होंने बात करनी है और दुनिया भर की पिचात करनी है। ऐसे ना बनो, लोगों के लिए कंफर्ट जोन रखें। आप ऐसे बन जाएं कि लोग आपसे बात करने में खुश हों, आपके करीब आने में उनको मजा आए। अच्छा, बहुत सारे अंदाज हैं, चूंकि वक्त थोड़ा है, वरना बहुत सारी ऐसी मिसालें हैं कि हम कहां कहां लोगों को तकलीफ देते हैं। पड़ोसी, हम समझते पड़ोसी है तो ठीक है, वो अपने घर में रहता है, मैं अपने घर में रहता हूं, है? लेकिन पड़ोसी के हुकूक कितने? सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह की कसम वो ईमान वाला नहीं, अल्लाह की कसम वो मोमिन नहीं हो सकता। सुनिएगा, साहबा ने अर्ज की रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो कौन है? आप फरमाए अल्लाह की कसम वो मोमिन नहीं हो सकता। मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, जिसकी बुराइयों से उसका पड़ोसी महफूज ना रहे वो मोमिन ही नहीं हो सकता। हम कहते हैं भाई मेरा घर है, उसका घर उसका घर है। बच्चा उनका गलती कर जाए, हमने आस्तीन चढ़ा के लड़ाई करनी शुरू कर देनी है। अच्छा, पड़ोसियों को तकलीफ कैसे देते हैं? अपना घर धोया, अब उसके घर के आगे पानी पड़ा हुआ है, अपने घर का कचरा उधर जाके रख दिया, रात देर से, अब ये बिल्डिंगों में जो रहते हैं बिलखुसूस, अब ऊपर वाला जनाब रात को ही कारीगरी कर रहा है, अपने सारे फर्नीचर को रात को ही सेट करना है, नीचे वालों की नींद बर्बाद होती है तो हो जाए, ड्रिल मशीन से सुराख कर रहे होते हैं। तो खुदारा सोचिए कि आप जाग रहे हैं, सारी बिल्डिंग नहीं जाग रही है, हैं? अब आप अपने जो बंगलों में रहते हैं वो अपने पड़ोसियों के बारे में सोच ले कि मैं कहां कहां किसी के लिए तकलीफ का बाइस तो नहीं बनता। अच्छा, आपको कोई तकलीफ दे रहा है तो आपने क्या करना है? आपने सब्र करना है। मुझे एक बड़ा प्यारा वाकया याद आ गया, हमारे असलाफ कैसे थे। सैयदना मालिक बिन दीनार रदी अल्लाह तआला अन्हु, आपका एक पड़ोसी यहूदी था, आप अल्लाह के बड़े नेक बंदे थे, उसको बड़ी आपसे जो है ना किसको जेलसी थी कि यार ये मुसलमान इतना बड़ा आलिम दीन मेरे बराबर में रहता है,
वो डेलिबरेटली जान बूझ कर अपने घर की गंदगी परनाले के जरिए रोजाना आपके घर में फेंकता। गंदगी परनाला समझ गए ना आप, वो जो बारिश के लिए होता है, तो रोज गंदगी फेंकता। सैयदना मालिक बिन दिनार रोज उसे पानी डाल के साफ कर लेते। एक दिन, 2 दिन, 4 दिन, उसने कभी तो लड़ाई करेंगे, कभी तो झगड़ा होगा, कई दिन गुजर गए। उसने आके दरवाजा खटखटाया, कहा मैं रोज गंदगी भेजता हूं, आपको तकलीफ नहीं होती? कहते हैं तकलीफ तो बड़ी होती है। तो आपको गुस्सा नहीं आता? तो मैंने नबी पाक अलैहिस्सलाम का फरमान सुना है कि गुस्सा पीने वाले अल्लाह को महबूब हैं, मेरे अल्लाह को माफ करने वाले पसंद हैं, मैं पानी डाल के धो देता हूं और सब्र कर लेता हूं। वो कहता है हजरत अब बाद में घर की गंदगी साफ कीजिएगा, मेरे दिल की गंदगी को साफ कीजिए, कलमा पढ़कर मुसलमान हो गया। हमारे असलाफ वो थे जिनके पड़ोसी गैर मुस्लिम होते तो अच्छे अखलाक की वजह से मुसलमान हो जाते। हमारा अखलाक ये है कि हमारे मुसलमान पड़ोसी हमारी वजह से परेशान हैं। आप खुद बताओ, मेरा और आपका कोई गैर मुस्लिम पड़ोसी हो, क्या हमारे एटीट्यूड को देखकर वो मुसलमान होगा कि यार इतने अच्छे होते मुसलमान? वो तो शायद ये कहेगा यार मुसलमान ऐसे होते, इस्लाम ऐसा मजहब है। खुद सोचिए, ये मैं आपको वो तमाम चीजों को शॉर्टली हाईलाइट करता जा रहा हूं कि हम किधर किधर गलतियां कर जाते हैं। अच्छा, एक और बड़ा बुरा अंदाज, ये दोस्त नौजवान बैठे हैं, मजाक करना। देखिए मजाक एक शरीयत की बाउंड्री है। पहले एक तरीका सुन लीजिए, बड़ी खूबसूरत बात है। मुफ्ती अहमद यार खान नईमी लिखते हैं, ऐसी बात जिससे अपना और सुनने वाले का दिल खुश हो जाए मिजाह है, और जिससे दूसरे को तकलीफ पहुंचे, जैसे लोग मजाक उड़ाते हैं, ये सुखरिया है। मिजाह अच्छी चीज है और सुखरिया बुरी बात है। मिजाह ठीक है कि सब खुश हो जाए, मैं भी खुश हो जाऊं, आप भी खुश हो जाएं, कोई मुस्कुराने वाली बात कर ले, ये ठीक है। लेकिन मजाक में किसी का दिल दुखा देना, बड़े अजीब तरीके हैं। किसी का मोबाइल छुपा लेंगे, किसी की गाड़ी की चाबी छुपा लेंगे, वो बेचारा परेशान हो रहा है। किसी को जनाब अप्रैल फूल जो आजकल चला है, कई लोगों के एक्सीडेंट हो गए, यार तुम्हारा बेटा हॉस्पिटल में जल्दी पहुंचो, जल्दी गाड़ी चला के वो पहुंचा, बेटा तो हॉस्पिटल में नहीं था, बाप हॉस्पिटल में पहुंच गया। उनके मजाक के चक्कर में फोन में रात को उठा देना, किसी को रात को डरा देना। नहीं मेरे मीठे इस्लामी भाइयों, ये मजाक भी किसी को तकलीफ नहीं पहुंचा सकते। इतनी दिल खराश जिसको कहें, इतनी डराने वाली रिवायत है। मेरे आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, शोबुल ईमान की हदीस है, बिलाशुबा लोगों का मजाक उड़ाने वाले के लिए जन्नत का दरवाजा खोला जाएगा। वो तमाम मेरे नौजवान जो आज कहते हैं यार आज बड़ी तफरी हुई, फला को बड़ा तंग किया, वो तो रोने लग गया, आखिर में माफी मांग कर गया। सुनो, तकलीफ वाला मजाक आप नहीं कर सकते। कयामत के दिन मजाक उड़ाने वालों के लिए जन्नत का दरवाजा खोला जाएगा, उसे बुलाया जाएगा, आओ करीब आओ। जब वो आएगा तो दरवाजा बंद कर दिया जाएगा। इसी तरह कई बार उसको बुलाया जाएगा कि आओ जन्नत में, वो जन्नत के करीब आएगा, दरवाजा बंद कर दिया जाएगा, फिर दरवाजा खोलकर बुलाया जाएगा, आओ आओ करीब आओ। मगर वो इतना मायूस हो गया होगा कि लगता है फिर जाऊंगा तो दरवाजा बंद हो जाएगा, इसलिए वो जन्नत में ही नहीं जाएगा। गोया जो दुनिया में लोगों को सताएगा, क़यामत के दिन उसको इस तरह बताया जाएगा कि तुम लोगों के साथ जो मजाक करते थे, आज जन्नत की तरफ बुलाकर दरवाजा बंद कर दिया जाएगा। ये अंदाज ना रखें, तकलीफ होती है। आप कहते हैं यार सामने वाला भी हंसता है जब मैं इसको मोटू बोलता हूं, जब मैं इसको छोटू बोलता हूं, जब कालू बोलता हूं, जब इसको कहता हूं तू लंगड़ा है, तू अच्छा तोतलाना। बेचारा जो तोतलाता है, जिसकी आवाज में थोड़ा सा फर्क होता है, उसके सामने उसी की आवाज में बात करते हैं और सारे दोस्त हंसते हैं, और वो भी बेचारा खिसियानी हंसी हंसता है। तो हम कहते हैं यार उसको बुरा नहीं लगता। अरे पूछो उससे, दिल में रो रहा होता है कि या अल्लाह मैं भी सही बोलता तो आज दोस्त मजाक तो ना उड़ाते। अरे उसका रंग काला है, तुम्हारा गोरा है, अल्लाह ने बनाया उसे। उसका कद छोटा है, रब ने बनाया, तुम्हें अल्लाह ने अच्छा बनाया। इस पे इतराना नहीं, इस पे गुरूर करना नहीं। आज किसी का दिल दुखा रहे हो, ऐसा ना हो जो नेमतें तुम्हें रब ने दी है तुमसे भी वापस छीन ली जाए। तो कभी भी इस तरह किसी का मजाक नहीं उड़ाना चाहिए। ये भी एक अंदाज है लोगों का दिल दुखाने का और तकलीफ पहुंचाने का। मीठे मीठे इस्लामी भाइयों, अब आखिर में सदका और खैरात में भी क्या तकलीफ पहुंचाते हैं। कितनी अजीब बात। असल में देखिए शैतान जो है ना, वो इतना मलऊन है, हमें नेकी नहीं करने देता, और नेकी कर ले तो चाहता है यार इसकी नेकी डैमेज हो जाए किसी तरह। ये नेकी तो कर गया, इसका नुकसान हो जाए। अब क्या करवाता है, एहसान जतवाता है। किसी गरीब की शादी करवा दी हमने, किसी को इलाज करवा दिया, किसी की माँ बीमार थी तो उसको इलाज करा दिया, किसी का कर्जा था कर्जा उतार दिया। अब क्या करते हैं लोग, हाँ भाई याद है ना तेरा इलाज मैंने कराया था, है वो दिन याद है तेरी बहन की शादी करवाई थी, नौकरी नहीं थी तेरे पास, नौकरी मैंने दिलाई थी, भूल तो नहीं गया ना, है आज माशाल्लाह इतना बड़ा कारोबारी हो गया, पहला कर्जा मुझी से लेने आया था। अब वो बंदा शर्म से पानी पानी हो जाए कि यार काश इससे ना ही लेता तो अच्छा था, ये जब देखो मिलता है मुझे जलील करता है। मीठे इस्लामी भाइयों, कुरान कहता है, मैं नहीं कह रहा, कुरान पाक में अल्लाह तबारक व तआला ने क्या खूबसूरत हमारी तरबियत फरमाई। कुरान कहता है अपने सदके बातिल न कर दो,
एहसान रखकर और ईजा देकर जो जताता है ना अपना एहसान, उसका सदका भी बातिल हो जाता है। आप सदका दे, अल्लाह के लिए दे रहे हैं, जतलाना किस चीज का। अच्छा, अब आप कहेंगे, देखिए मैं दोबारा कहा था ना, मैं कुछ मिसालें दूंगा। अब आप कहेंगे यार मैं तो ऐसा नहीं करता, नहीं जताता। अच्छा ठीक है, आप जताते नहीं है, लेकिन बैक ऑफ द माइंड क्या होता है कि यार मैंने इसके पैसे दिए ना, इसको, इसकी मदद की है, अब ये मेरा हर वक्त मुझे सलाम दुआ करता रहेगा, मेरी खिदमत करेगा, मेरी बड़ी इज्जत करेगा, जिधर जाऊंगा खड़ा हो जाएगा, क्योंकि मैंने सपोर्ट किया है। यहां तक हमारा माइंड सेट होता है, किसी को उम्रे पे भेज दें, किसी को हज पे भेजें, क्या बोलते हैं, भाई हर चक्कर में मेरे लिए दुआ करना, मैंने दिए ना पैसे। उसको कहते हैं ये नहीं मैंने दिए पैसे, देख भूलना नहीं। हाँ, अब वो भी कहता हाँ भाई आपके तो नाम पे उम्रा भी करूंगा, आपके नाम पे तवाफ भी करूंगा, आपको किधर से भूलूंगा। और हम भी शायद फोन करके ही पूछते होंगे, हाँ भाई कितनी दुआएं की मेरे लिए। अब बैक ऑफ द माइंड सोचें कि ये सदके का बदला तो नहीं। अच्छा, फिर हमारा ये भी ज़हन होता है कि जिसकी मदद की है ना, ऑफिस में किसी मुलाजिम की मदद कर दी, घर दिला दिया, अब तो ये सबसे ज्यादा मेरी इज्जत करेगा। यार ये कहीं सदके का बदला तो नहीं, सदके का बदला तो मुझे अल्लाह से लेना था। आइए मैं आपको बताता हूं हमारे असलाफ क्या करते थे। बीबी आयशा सिद्दीका रदी अल्लाह ताला अन्हा, हजरत उम्मे सलमा रदी अल्लाह ताला अन्हा, हमारी अम्मी हुजूर है, उम्महातुल मोमिनीन है। इनका एटीट्यूड क्या होता था, ये जब किसी को सदका देना होता ना तो अपने खादिम को भेजती, कहती जाके सदका दे आओ, अगर वो कोई दुआ देना तो वो दुआ नोट करके ले आना। वो मिसाल के तौर पे आकर बताता कि बीबी जान उन्होंने आपको 4 ये वाली दुआएं दी हैं, तो आप हाथ उठाती और वही 4 दुआएं उसके लिए करती, उस फकीर के लिए, और फरमाती दुआ के बदले दुआ हो गई, सदके का सवाब अल्लाह से लेंगे। वो दुआ भी नहीं चाहती थी कि हम किसी को मदद करें तो ये दुआ करें। हम क्या कहते हैं, यार बाबा मेरे लिए जरा खास दुआ करना, मेरा काम अटका हुआ है। इट मीन्स कि मैंने जो दिया है मुझे उसके बदले तुमसे कुछ चाहिए। एक तो एहसान जताना वो तो बहुत ही बुरा, वो तो बातिल कर देता है, मगर प्यूरिफिकेशन ये है, सदके का कमाल ये है कि आप किसी को सदका दें, किसी की मदद करें, उसके बाद ये उम्मीद ना रखें कि इससे मुझे कुछ मिलेगा। अरे मैंने दिया रब के लिए है, मैं रब से इसका इनाम चाहता हूं। मीठे इस्लामी भाइयों, इसका असल कॉन्सेप्ट पता है क्या, गलती क्यों कर जाते हैं हम। असल में हम ये समझते हैं कि मैंने ज़कात दी है, मैंने सदका दिया है, तो ये मेरा एहसान है, जब भी तो आप उससे कुछ बैक चाहते हैं ना, उसका कुछ बदला चाहते हैं। ये गलती है। उलमा कहते हैं, इमाम गजाली कमाल बात लिखते हैं, इहयाउल उलूम में आप लिखते हैं, सदका देने वाले का एहसान नहीं है, ये सदका लेने वाले का, ज़कात लेने वाले का तुम पर एहसान है कि तुम्हारा मैल ले गया, तुम्हारा बर्डन दूर कर गया, तुम्हें एक फरीजे की अदायगी में उसने मदद की है। होना तो ये चाहिए कि मैं सदका दूं, खैरात दूं और उसका शुक्रिया भी अदा करूं कि बड़ी मेहरबानी आप मुझसे, मेरा फरीजा आपने अदा कर दिया। आज बंदा मस्जिद को, मदरसे को, अगर किसी मजहबी शख्सियत को चंदे देता भी है तो उसको धक्के खिलाता है, आज नहीं आना परसों आना, परसों नहीं आना 4 दिन बाद आना। ओ बेचारा वो गरीब आदमी धक्के खा रहा है। अरे उस पर तुम्हारा एहसान नहीं है, आप पर उसका एहसान है कि वो आकर आपका मैल लेके जा रहा है और आपका एक फर्ज अदा करने में आपका सपोर्टर बन रहा है। तो बहरहाल मीठे इस्लामी भाइयों, बहुत सारे तरीके हैं। एक और तरीका बता दूं आखिरी में कि अब एक और गलती क्या करते हैं, किसी का खत पढ़ना। मेरे आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, हदीस का खुलासा है, जिसने किसी का खत बिला इजाजत पढ़ा उसने जहन्नम में देखा, आग में देखा। अच्छा, खतों का तो जमाना नहीं है, मगर मोबाइल फोन तो है ना आजकल। किसी का फोन उठाया, मैसेज पढ़ने शुरू कर दिए, किसी का फोन। अच्छा, अब क्या होता है, किसी के बराबर पे बैठ के बंदा कोई मैसेज बनाया तो वो झुक झुक के देख रहा होता है। अरे अल्लाह के बंदे, आपका काम ही नहीं है कि आप किसी की प्राइवेसी में दखल करें। ये भी तकलीफ है मुसलमानों को, और ये आग में देखना फरमाया नबी पाक ने। हम कहते नहीं मेरा दोस्त है यार, मैं उसका मोबाइल यूज कर सकता हूं। नहीं, कोई नहीं चाहेगा कि आप उसकी गैलरी में जाकर उसकी पिक्चर्स देखें। हो सकता है उसकी फैमिली की पिक्चर्स हो, उसकी कोई प्राइवेट बात हो। तो ये सब चीजें तकलीफ का बाइस हैं। मैंने आपको फिर दोबारा वो हदीस सुना रहा हूं कि बहुत सारे तरीके जिससे हम तकलीफ पहुंचाते हैं। जरूरी नहीं आप गालियां देने वाले हो, जरूरी नहीं आप लड़ाई झगड़े करने वाले हो, लेकिन ये वो मिसबिहेव हैं जिसके जरिए आप किसी को तकलीफ पहुंचाकर मुसलमान को नाराज कर सकते हैं। सामने वाला कहता नहीं, इसका मतलब ये नहीं कि वो नाराज नहीं है, दिल से वो खुश नहीं होता। तो बहरहाल, इस अल्लाह करे कि आज के इस बयान, मुख्तसर से बयान में मैं और आप ये रियलाइज करने में कामयाब हो जाए और सीख कर जाए हर स्टेप पर। अगर हो गई है ना गलती, कोई बात नहीं, इंसान है, हम इंसान है ना, गलती हो सकती है। मैं किसी का दिल दुखा दिया, फिर दोबारा उसे फोन करें, भारी पड़ेगा। हाँ, ये नफ्स को है बड़ा भारी। और खास तौर पे अगर कोई आपसे मातेहत है, आपका बेटा है मिसाल के तौर पे, अल्हम्दुलिल्लाह मैं आपको तहदीस से नेमत के लिए बता रहा हूं, अमीर अहले सुन्नत से सीखा कि अपने बच्चों से भी माफी मांगी है, कोई बात नहीं। और बच्चों के दिलों में इज्जत कम नहीं होगी, और बढ़ जाएगी कि यार वालिद होकर बच्चों से माफी मांग रहा है, मांगे। उनकी तरबियत होगी कि वो भी आगे माफी मांगना सीखेंगे किसी से। आप अपने किसी एम्प्लॉय को बुला लें कि यार मुझे लगता है मैंने आपकी, या बल्कि कह ही दें, हो सकता है मैंने कई बार आपका दिल दिखाया हो,
अल्लाह की रजा के लिए मुझे माफ कर देना, तो वो थोड़ी आपकी सीट पे आके बैठ जाएगा, चलो सेठ साहब माफ नहीं करूंगा, मेरे को सीट दे दो। वो भी खुशी खुशी से माफ कर लेगा, आपकी इज्जत ही बढ़ेगी। लेकिन क्या पता मैंने, और अपनी बीवी से माफी मांग ले, अपने माँ बाप से तो हर वक्त माफी मांगनी चाहिए। ये सब वो चीजें हैं जो इस्लाम मुझे और आपको सिखाता है। और फैमिली है ना, याद रखें हमारा एटीट्यूड बड़ा अच्छा है, मगर किसके साथ अच्छा है? हमारे कस्टमर्स के साथ। हमारी दुकान पे कोई ग्राहक आ जाए, अरे माशाल्लाह, आइए आइए हाजी साहब कैसे हैं, तबीयत ठीक है, आए बैठे बैठे, चाय पियेंगे? अच्छा ठंडा मंगाता हूँ, चाय नहीं पीनी तो। अच्छा खाना खाया कि नहीं? खाना मंगवाऊं आपके लिए, बड़े दिनों बाद आए, तबीयत कैसी है? और घर में सब ठीक है। इतनी मुस्कुराहटें, इतनी खिदमतें। सच बताओ, ये एटीट्यूड कभी हमारे वालिद के साथ रहा? हमने अपनी माँ के साथ कभी इस अंदाज में बात की कि माँ आपकी तबीयत कैसी, कुछ खाना पेश करूं? है कस्टमर के लिए सब है। अच्छा बिल्कुल इसी तरह दोस्त, ये यंगस्टर बैठे हैं, अरे दोस्त तेरे लिए जान हाजिर, बोलना किधर खाना है, चलो चलो यार बस तू हुक्म कर। सारी जो मोहब्बतें, जो प्यार हमारे फ्रेंड्स के लिए, हमारी फैमिली के लिए है, हमारे कस्टमर्स के लिए है, क्या हमारे घर वालों के लिए है? मैं आपको हदीस पाक सुनाता हूं। मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं, तुम में से बेहतरीन वो है जो अपने घर वालों के साथ बेहतरीन है। और फरमाया सुन लो, मैं तुम सबसे ज्यादा अपने घर वालों के साथ अच्छा हूं। मेरे आका फरमा रहे हैं। अच्छा हम क्या कहते हैं यार, घर वालों को टाइम कहां से दें, इतनी जिम्मेदारियां हैं, इतनी सारा बिजनेस, तो इतना सारा फैक्ट्री, तो घर जाके भी बंदा अफसर बना हुआ होता है, पता नहीं है इतना काम करता हूं, घर के काम भी करूंगा, दे दिया ना ड्राइवर, और क्या करना है, कर लो कर अपने घर के काम। मेरे आका के ऊपर कौनैन का बार था। आला हजरत लिखते हैं ना, जिनको बारे दो आलम की परवाह नहीं, ऐसे बाजू की कुव्वत पे लाखों सलाम। इतना बर्डन होते हुए भी मेरे आका अपनी अजवाज के साथ खाना पकाने में हाथ बटाते थे। मेरे आका अपने काम अपने हाथों से फरमाते और बच्चों को कांधों पे सवारी कराते। हसनैन करीमैन को आपने देखा ही ना, सुना आपने, किताबों में पढ़ा आपने। तो अब जब ये सब कुछ है, मगर मैं और आप घर वालों के साथ कैसे हैं? खुदारा चेक कीजिए, जो मोहब्बतें बाहर वालों को देते हो ना, उससे ज्यादा हक घर वालों का है। घर वालों को तकलीफ देकर आप समझ रहे हो नहीं सारी दुनिया राजी, घर वाले परेशान, ऐसा नहीं होना चाहिए। ठीक है। अच्छा एक बार प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम से एक सहाबी ने पूछा, आका मेरे सबसे ज्यादा हुस्न सुलूक का हकदार कौन है? सबसे ज्यादा मुझे प्यार किसको देना चाहिए, केयर किसकी करनी चाहिए, हुस्न सुलूक किसके साथ करना चाहिए? सुन लीजिए अब गौर से। नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया तेरी माँ। कहा आका फिर? फरमाया तेरी माँ। कहा या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर? थर्ड? फरमाया तेरी माँ। आका फिर? फरमाया तेरा वालिद। फिर करीबी रिश्तेदार। ये कैटेगरी है। अच्छा इसमें भी उलमा ने कमाल तत्बीक बयान की, कमाल कैटेगराइज किया कि माँ का 3 बार फरमाया, वालिद का 1 बार फरमाया। अब कोई ये ना कहे कि अब्बू अब मैंने आपकी आज बात नहीं माननी, मैं सुन के आया हूं 3 बार माँ के बारे में फरमाया, सारी मोहब्बतें माँ के लिए। माँ का जरूर प्यार है। उलमा ने कमाल किया, फरमाते 3 बार माँ का, मेरे आका का हर लफ्ज हिकमत भरा। 3 बार माँ के बारे में क्यों फरमाया? कहा माँ ने 3 हमारी खिदमतें की हैं, पेट में पाला, पैदाइश की तकलीफ बर्दाश्त की और हमारी परवरिश की। वालिद ने सिर्फ हमारी परवरिश की है। ठीक है। तो फरमाया 3 बार जो माँ का फरमाया ना, तो खिदमत ठीक है माँ की ज्यादा करे और अदब वालिद का ज्यादा करे। और इसकी भी वजह बयान की कि वालिद का अदब इसलिए ज्यादा है कि वो तुम्हारी माँ का भी शौहर है, तुम्हारी माँ का भी आका है, इसलिए अदब में वालिद का ख्याल ज्यादा रखो, खिदमत माँ की ज्यादा करनी है। तो बहरहाल समझाना ये मकसूद है कि फैमिली के साथ हम कैसे हैं। अभी हम सारे घर जाएंगे, एक टेस्ट छोटा सा, पहले भी मैंने इस तरह के बयानात में अर्ज किया है कि घर जाएं तो घर जाकर एक टेस्ट कीजिएगा कि जब मैं घर में दाखिल होता हूं तो घर वालों की खुशी में, रिलैक्सेशन में, कंफर्ट में इजाफा होता है। क्या मेरे घर में जाते ही टेंशन हो जाती है, हर बंदा टेंशन में आ जाता है, जल्दी करो जल्दी खाना लगाओ वरना खैर नहीं, अरे कपड़े इस्त्री किए नहीं किए वरना तो गए। अच्छा बच्चे भी कहते जल्दी सो जाओ अब्बू आ गए हैं। वो अब्बू है या इंस्पेक्टर है कि घर वाले सारी टेंशन में आ गए? होना तो ये चाहिए था कि हम घर में जाते तो सबकी मुस्कुराहटें बढ़ जाती हैं। माशाअल्लाह बच्चे कहते हमारे अब्बू आ गए, माँ कहती मेरा बेटा आ गया, बहन कहती मेरा भाई आ गया, करीब आके बैठ जाते, हमें देख के दूर हो जाते हैं, दरवाजे बंद हो जाते हैं, सारे रूम लॉक, अरे घर में गया सन्नाटा। तो खुद सोचे मैं कैसा आदमी हूं। आप घर वालों की राहत के सामान होने चाहिए, तकलीफ नहीं देनी मुझे और आपको किसी को। ये अगर आज मैं और आप सीख जाएं, जिंदगी शानदार हो जाएगी। यकीन करें लोग आपके करीब आकर बैठना शुरू हो जाएंगे। वालिद कितना वो कामयाब है जो घर में जाए और बच्चे कहें अब्बू आ गए और आकर बैठ जाए। अब वालिद के लिए कितना आसान है उन्हें टीच करना, कितना आसान है उन्हें समझाना। तो बहरहाल मुख्तसर वक्त में मैंने चंद चीदा बातें अर्ज की हैं कि घर वालों के साथ भी, बाहर वालों के साथ भी, पड़ोसियों के साथ भी, मुलाजमीन के साथ भी, रिश्तेदारों के साथ भी, दोस्तों के साथ भी
ہمارا برتاؤ نرم، خوشگوار اور اچھا ہونا چاہیے، کسی کے لیے تکلیف کا ہم باعث نہ بنے۔ اگر مسلمان آپ سے راضی ہو گئے، دیکھو مرنے کے بعد بھی تو دعا کریں گے نا کہ ایک آدمی تھا بڑا اچھا تھا، ہمارا بڑا خیر خواہ تھا، تو انشاءاللہ آخرت میں بھی بھلا ہو جائے گا، اور ہمارے مرنے کے بعد لوگ ہمارے بارے میں یہ بات کریں کہ جان چھوٹ گئی، بڑا تکلیف دہ آدمی تھا، بڑا ذلیل کرتا تھا، تو اللہ کی بارگاہ میں ہم کیا منہ دکھائیں گے؟ اللہ تعالیٰ مجھے بھی آپ کو بھی مسلمانوں کے لیے خیر خواہی کا باعث بنائے۔ اب یہاں چونکہ صدقہ اور خیرات کی بات ہوئی ہے، بالکل دینا چاہیے، دل کھول کر دینا چاہیے، راہ خدا میں صدقے کی تو کیا بات ہے۔ اللہ اللہ۔ ایک بار حضرت داؤد علیہ السلام کی صحبت میں ایک نوجوان رہتا تھا۔ ملک الموت نے حضرت داؤد علیہ السلام کو خبر دی کہ یہ بندہ 3 دن بعد مر جائے گا۔ داؤد علیہ السلام غمگین ہو گئے، 3 دن ہو گئے تو وہ نوجوان پھر آیا آپ کی خدمت میں، آپ نے اس کو زندہ سلامت دیکھا۔ کئی دن گزر گئے، وہ بندہ ٹھیک ہی ہوتا تھا۔ ملک الموت کچھ دنوں بعد آئے تو آپ نے کہا یار آپ نے تو کہا تھا کہ 3 دن بعد اس کا انتقال ہو جائے گا، آپ روح قبض کر لیں گے، تو یہ تو ٹھیک ہے۔ فرمایا ہوا یہی تھا، 3 دن بعد اس کا ٹائم تھا روح قبض کرنے کا، مگر جس دن اس کی موت ہونی تھی، مجھے روح قبض کرنے پہنچنا تھا، اس سے 1 دن پہلے ایک فقیر جو ہے ایک سائل شخص کے پاس آیا اور اس نے اس کو 20 درہم اللہ کی راہ میں صدقہ دے دیا۔ اللہ کو یہ صدقہ دینا ایسا پسند آیا، اور اس فقیر نے دعا دی کہ اللہ تیری عمر میں برکت دے۔ اللہ تعالیٰ نے ہر درہم کے بدلے اس کی عمر میں 1 سال کا اضافہ فرما دیا۔ اب یہ مزید 20 سال زندہ رہے گا۔ صدقہ عمر کو بڑھاتا ہے، صدقہ بری موت کو دفع کرتا ہے۔ حدیث پاک کے الفاظ ہیں، صدقہ جو ہے وہ بری موت کو دور کرتا ہے، رزق میں برکت لاتا ہے، عمر کو بڑھاتا ہے، بے شمار پریشانیوں کو دور کرتا ہے، بلاؤں کو دور کرتا ہے۔ تو آپ سے جتنا ہو سکے دیکھو گن گن کر خرچ نہ کیا کریں۔ کچھ لوگ کہتے ہیں یار ہم نے زکوٰۃ پوری دے دی، ہم نے تو حساب کمپلیٹ کر دیا۔ ارے آپ نے کمپلیٹ کر دیا، سامنے اگر اور نیکی کا کام آ گیا کر دو۔ کیوں؟ روایتوں کا مفہوم ہے کہ اے ابن آدم خرچ کیا کرو، تم خرچ کرو گے تو تم پر بھی خرچ کیا جائے گا، تم جتنا بانٹو گے اللہ اور عطا فرمائے گا۔ اب دیکھو قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے صدقہ دینے والوں کو، زکوٰۃ دینے والوں کو کیا پیارے انداز میں سمجھایا۔ قرآن مجید سورہ بقرہ میں اللہ ارشاد فرماتا ہے من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا فیضاعفہ لہ اضعافا کثیرا۔ ترجمہ کنز ایمان ہے کوئی جو اللہ کو قرض حسن دے تو اللہ اس کے لیے بہت گنا بڑھا دے۔ بڑی عجیب بات ہے، اللہ نے قرض مانگا، میں آپ کو مثال کے طور پہ 25-50 ہزار روپے رکھوا دوں، 4-5 دن بعد کہوں یار ذرا میرے پیسے واپس کرو، تو آپ کا تو کوئی کمال نہیں ہے نا، میں نے دیے تھے اور میں نے لے لیے۔ ایسا ہی ہے، ہمیں مال کس نے دیا ہے؟ ذرا جواب دیجئے، ہمیں مال کس نے دیا؟ نعمتیں کس نے دی؟ ہمیں بنایا کس نے؟ سب اللہ نے دیا۔ اللہ ہی فرما رہا ہے میری راہ میں خرچ کرو، پھر قرض کیوں فرمایا؟ سبحان اللہ۔ علماء ہوتے ہیں، مفسرین نے کمال بحث کی اس پر کہ لفظ قرض کیوں استعمال کیا قرآن میں۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ کیا فرمایا کہ آپ کسی کو جب قرض دیتے ہیں، بندہ جب کسی کو قرض دیتا ہے تو کیا سوچتا ہے کہ قرضہ دے رہا ہوں واپس دے گا، ورنہ تو ڈونیشن دے دے نا، صدقہ دے دیں، تحفہ دے دیں، تحفہ الگ ہے صدقہ الگ ہے۔ فرمایا صدقہ دیتے وقت بندے کا یہ ذہن نہیں ہوتا، ڈونیشن دیتے وقت، گفٹ دیتے وقت کہ واپس آئے گا، قرض دیتے وقت 100% یہ ریئلائز ہوتا ہے کہ یہ پیسے واپس آنے میرے ہی ہیں۔ تو سبحان اللہ، قرآن میں لفظ قرض اس لیے استعمال کیا کہ جب بھی راہ خدا میں خرچ کرو یہ یقین رکھنا کہ اللہ نے لوٹانا ہے، یہ واپس ملنا ہے، یہ ضائع نہیں ہو رہا، یہ جمع ہو رہا ہے۔ اور سبحان اللہ، ایک حدیث پاک کا خلاصہ ہے کہ جس طرح تم اپنے بچے کو پالتے ہو، بچہ چھوٹا ہوتا ہے نا، بڑا ہو جاتا ہے، اونٹ کے بچے کو پالتے وہ بڑا ہو جاتا ہے، جب کوئی مسلمان اللہ کی راہ میں صدقہ دیتا ہے، چاہے کھجور کا صدقہ دے، چاہے لقمہ کھلا دے، اللہ بھی اس صدقے کو پالتا ہے۔ قیامت کے دن وہ چھوٹا سا صدقہ پہاڑ کی مانند اسے ملے گا، اتنا ہی نہیں ملے گا جتنا آپ نے دیا ہے، ملٹی پلائی ہو کر ملے گا۔ تو راہ خدا میں دل کھول کر خرچ کرتے رہا کریں، اور یہی سوچ کر خرچ کرتے رہا کریں کہ یہ جمع ہو رہا ہے، یہ ڈپازٹ ہو رہا ہے۔ وہ ہوتا نا کمیٹی ڈال دو، بی سی ڈال دو، یہ بی سی ہے، یہ کمیٹی ہے، یہ اس دن ملے گی جس دن ہمیں نیکیوں کی ضرورت ہوگی۔ ایک حدیث قدسی ہے، اللہ فرماتا ہے اے ابن آدم اپنا مال میرے پاس جمع کروا دے۔ سنیے گا، بڑی انشورنس کمپنیوں کی اسکیمیں سنی ہے نا، آؤ میں آپ کو سناتا ہوں۔ حدیث قدسی ہے اے ابن آدم اپنا مال میرے پاس جمع کروا دے، نہ جلے گا، نہ ڈوبے گا، نہ کم ہوگا، میں اس دن تجھے دوں گا جس دن تجھے ایک ایک نیکی کی ضرورت ہوگی۔ یہ سیکیور ہو رہا ہے، یہ جمع ہو رہا ہے۔ آپ کی مرضی ہے کتنا چاہیے آپ کو، آگے تھوڑا چاہیے تو تھوڑا دے دو، آپ کو آگے بہت سارے خزانے چاہیے تو زیادہ دے دو، اور اللہ نے یہاں بھی بڑھانا ہے۔ یہ کمال ہے، یہاں دینے والے کا یہاں کم نہیں ہو جاتا، ادھر بھی جمع ہو گیا،
اللہ کی مہربانی سے یہاں بھی ملٹیپلائی ہو گیا. تو ہمیں اللہ کی راہ میں خرچ کرتے رہنا چاہیے, آگے کے لیے ذخیرہ کرنا چاہیے. ایک بڑا ہی دلچسپ واقعہ, ایک ملک میں ایک کمپٹیشن کروایا گیا, اور وہ کمپٹیشن یہ تھا کہ سب سے بڑا بے وقوف کون. بڑا عجیب و غریب کمپٹیشن تھا. بادشاہ سلامت اس زمانے کے ہوتے تھے, بادشاہوں کا کام ہی ایسا ہوتا تھا کہ ڈھونڈو ملک میں سب سے بڑا بے وقوف کون ہے. بہت سارے بے وقوف آئے, اپنی اپنی بے وقوفیاں ظاہر کی, وزیروں نے ٹیسٹ لیے, کمپٹیشن کیا گیا. آخر میں ریئلائز ہو گیا سب سے بڑا جو بے وقوف ہے وہ ہماری مملکت میں یہ بندہ ہے. وہ آیا, بادشاہ نے کہا آپ نے چیک کر لیا؟ کہا ہم نے چیک کر لیا. بادشاہ نے اپنی سونے ڈائمنڈ کی جو مالا تھی نا وہ اتاری اور اس شخص کے گلے میں ڈال دی. تھوڑے دنوں بعد اس بے وقوف کو پتا چلا کہ بادشاہ سلامت بڑے بیمار ہو گئے اور زندگی کی آخری گھڑیاں ہیں, بہت زیادہ بیمار ہو گئے. وہ بے وقوف پہنچ گیا بادشاہ صاحب کے پاس. کہا بادشاہ سلامت کیسے ہیں آپ, ٹھیک ہیں؟ کہا بہت حالت خراب ہے اور اب تو یہ دنیا چھوڑنے کی تیاری ہے, اینڈ آف دا لائف تھا. بے وقوف تھا نا. کہتا کہاں جا رہے ہیں آپ؟ کہا یہ جہان چھوڑ کے جا رہا ہوں. اچھا آپ یہ دنیا چھوڑ دیں گے؟ کہاں بس یہ دنیا آپ چھوڑ دوں گا. اچھا بادشاہ صاحب یہ بتائیے آپ جدھر جا رہے ہو, یہاں تو میں دیکھ رہا ہوں بڑے بڑے گھر ہیں آپ کے, بڑے بڑے محل ہیں آپ کے, ادھر بھی آپ نے کوئی محل بنا لیا جہاں آپ جا رہے ہیں؟ بادشاہ افسوس سے کہتا ہے ادھر تو میں نے جھونپڑی بھی نہیں بنائی ہے. میں دیکھ رہا ہوں آپ کے پاس بہت سارے ہیرے جواہرات ہیں, بڑا پیسہ ہے, ادھر بھی آپ نے کچھ پیسہ ویسا جمع کر لیا؟ بادشاہ کہتا ہے ادھر کے لیے تو پھوٹی کوڑی بھی نہیں ہے. کہ اچھا میں ادھر دیکھ رہا ہوں آپ کے بہت سارے خادم ہیں, ادھر بھی غلام, ادھر خادم, آگے پیچھے سرونٹس, ادھر بھی خادم وادم جمع کر لیے؟ بادشاہ کہتا ہے ادھر کے لیے تو کچھ بھی نہیں ہے. وہ بے وقوف دراصل عقل مند تھا, اس نے اپنی وہ مالا اتاری اور بادشاہ کے گلے میں ڈال دی. کہا مجھ سے بڑے بے وقوف تو پھر آپ ہوئے نا, آپ کو پتا ہے آپ کہیں جا رہے ہیں, یہ سب چھوڑ کے جا رہے ہیں, اتنے بڑے بنگلے ہیں یہاں پر, ادھر کچھ نہیں بنایا. آپ کو پتا ہے سب چھوڑ کے جا رہے ہیں, ادھر اتنا پیسہ, ادھر کچھ نہیں جمع کروایا, تو مجھ سے بڑے بے وقوف تو آپ ہوئے. سچ بتاؤ میٹھے اسلامی بھائیوں, یہ میرے اور آپ کے لیے کیسا میسج ہے. آج ہم سب کے پاس گھر ہیں, مگر کیا جنت میں گھر بنا لیے؟ آج ہم سب کے بیڈ روم بڑے اچھے ہیں, مگر کتنے ٹائم رہیں گے اس بیڈ روم میں؟ تکیہ اچھا نہیں ہے یار, ذرا آج کل سافٹ والا تکیہ چاہیے. بڑا کمر سیدھی رکھنے والا آج کل گدا آ گیا ہے جو کمر کو بھی سافٹ رکھتا ہے, نیند بھی اچھی آتی ہے. مہنگے گدے ہونے چاہیے. پلان کرتے ہو کتنے سال سو گے اس بستر پر, مگر ایک وقت آئے گا جب قبر میں ڈال دیے جائیں گے. وہ قبر سافٹ ہوگی کہ نہیں؟ وہاں نیند آئے گی کہ نہیں؟ وہاں کہیں کیڑے مکوڑے تو نہیں ہوں گے؟ وہاں کہیں آگ تو نہیں بھڑکا دی جائے گی؟ ارے یہاں تو گرمی ہوتی ہے تو میرے پاس جنریٹر بھی ہے, یو پی ایس بھی ہے, اگر پھر گرمی تو گیلری میں نکل جاتا ہوں. ایسے بھی لوگ ہیں جو گاڑی سٹارٹ کر کے گاڑی کے اے سی میں سو جاتے ہیں. مگر ادھر کدھر جاؤ گے؟ نہ ماں ساتھ ہوگی, نہ باپ ساتھ ہوگا, نہ دوست ہوں گے. ہم 2 گز کی قبر میں اکیلے ہوں گے. خدا را ادھر کی تیاری کر لو. اس دنیا میں رہ کر کچھ ایسا کر جاؤ کہ قبر بھی سافٹ ہو. خوش نصیبوں کو حدیث کے الفاظ ہیں, مرنے کے بعد یہ مجدہ سنایا جائے گا, نم کا نومت العروس, سو جا کے جیسے دلہن سوتی ہے. ہم اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں, مولا کتابوں میں پڑھا ہے کہ رحمت کا فرشتہ ندا دیتا ہے ان راتوں میں, ہے کوئی مانگنے والا کہ اس کی توبہ قبول کی جائے, ہے کوئی مغفرت کا سوالی کہ اس کی مغفرت کی جائے. یا اللہ تیرے بندے جمع ہیں, ہم تجھ سے دعا کرتے ہیں ہماری مغفرت کر, ہمارے گناہ معاف کر. دنیا میں بڑا چین دیا ہے مالک, ہمیں آخرت میں تکلیف میں نہ ڈالیو, ہمیں قبر اور آخرت کے عذاب میں گرفتار نہ کیجیو. آج دنیا میں میرے اور آپ کے پاس موقع ہے, کر لو اپنے رب کو راضی. صرف رمضان میں نماز فرض نہیں, آج نیت کریں. جتنے میرے بھائی یہاں موجود ہیں اور اگر میری اسلامی بہنیں بھی مجھے پردے میں سن رہی ہیں, پکی سچی نیت کر لو کہ آج کے بعد ہماری کوئی نماز قضا نہیں ہوگی. ہم نہیں کریں گے رب کو ناراض. پھنس جاؤ گے یار, ادھر بڑے بڑے گھر بن گئے, بہت کچھ آ گیا, ادھر پھنس گئے تو کوئی نہیں ہوگا بچانے والا. بس نمازوں کی پابندی کریں, حرام روزی سے توبہ کریں. اسلامی بہنیں مجھے سن رہی ہیں تو بے پردگی سے توبہ کریں اور اللہ کی راہ میں خرچ کرتے رہیں. اللہ نے دیا ہے نا, یہ مال کا اصل طریقہ ہے کہ زکوٰۃ بھی دے, صدقہ بھی دے, دیتے رہو. انشاءاللہ یہ جمع ہوتا رہے گا اور ہمارے لیے آخرت کا خزانہ ہوگا. اللہ تعالیٰ مجھے بھی اور آپ کو بھی ایسا بندہ بنا دے کہ ہم کسی کو تکلیف نہ دیں اور اس دنیا میں رہ کر اپنی آخرت کو تیار کرنے والے کاموں میں ہم مصروف ہو جائیں. اللہ تعالیٰ مجھے بھی آپ کو بھی جو ہم نے سنا اسے یاد رکھنے, اس پر عمل کرنے اور اسے دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. آمین.